کا पूरा ग्रुप इसमें हिस्सा ले रहा था और दूसरी तरफ से यूनिटी ग्रुप हिस्सा ले रही थी। सारा दिन कुछ अमन अमान चलता रहा, लेकिन दोपहर के टाइम पे एक वाक़या हुआ। एक साहब आए, उन्होंने एक बैलेट पेपर लिया, फिर उसको फाड़ दिया। उस पर काफ़ी सारी बहस हुई, लेकिन हमारे यहाँ पे अंदर जो मुतल्लिका एजेंट्स बैठे हुए थे, उन्होंने उस मामले को बड़ा अच्छे तरीके से संभाला। शाम को काउंटिंग के दरमियान में जब एक बक्स खुला तो उसमें एक से दो वोट की हमारी लीड थी। फिर दूसरा बक्स खुला तो फिर उनकी थोड़ी सी लीड थी, 2 से 3 वोट की। फिर चौथा बॉक्स खुला, फिर उसमें 3-4 वोट की लीड थी। लेकिन चौथा बॉक्स खुलने के बाद वहाँ पर एक अजीब वाक़या हुआ कि उसमें कोई 100-150 वोट ज़्यादा निकल आया, जिसमें हमारे जो वहाँ पर एजेंट्स बैठे थे उन्होंने एहतजाज किया कि ये इतना ज़्यादा इसमें से वोट क्यों निकल रहे हैं। तो उन्होंने कहा जी गिनती कर लें, और गिनती करने के बाद पता चला जी सिर्फ़ यूनिटी ग्रुप के ही वोट निकले हैं बहुत ज़्यादा सारा, और बाकी कम वोट निकले। हमारे दोस्तों ने वहाँ पर एहतजाज किया और भरपूर एहतजाज किया कि इसको आप लोग प्रॉपर तरीके से देखें कि ये सुबह से शाम तक एक इलेक्शन तरीके से चल रहा है। एक बॉक्स में इतने सारे मामलात आपने ख़राब किए हैं। हम समझते हैं कि हम इस नतीजे को नहीं मानते, जिसमें हमारे काफ़ी सारे दोस्त 3-4-5 जो हमारे एजेंट्स बैठे हुए थे उन्होंने उसको ना मानने से इनकार किया। तो उसके बाद वो वहाँ ऑफिस से निकलने लगे तो एक नया वाक़या पेश आया जो आज पूरे गुजरांवाला के अवाम ने देखा, फेसबुक पर देखा और बेशुमार चैनल्स ने भी उसको दिखाया कि वहाँ पर एक जो साहब हैं जो इस वक्त प्रेसिडेंट बैठे हैं, उसका बड़ा भाई है, उसने हमारे एक साबका सदर आसम अनीस साहब पर अपने गुंडों के साथ हमला किया और उनको ज़द्दोकोब किया और उनको मारने की धमकियाँ दी। इस सिलसिला में हम इस वक्त इंतज़ामिया के पास भी जा रहे हैं, इंतज़ामिया को एप्लीकेशन भी दे रहे हैं कि हमें हमारी FIR दी जाए, लेकिन अभी तक इंतज़ामिया हमारे साथ वादा कर रही है, रात के 2 बज गए हैं, कि ये हम FIR दे देंगे, लेकिन अभी तक हमें उसकी कापी नहीं मिली। और दूसरी सबसे बड़ी बात, मेरे साथ मेरे मोअज़्ज़िज़ीन बैठे हुए हैं, चौधरी साहब, अपना यूनुस अंसारी साहब हैं, आमिर अमान साहब हैं, जायद साहब हैं। हमने एक इलेक्शन मूव के लिए एक दरख्वास्त डिप्टी कमिश्नर गुजरांवाला को दी है कि परसों जो इलेक्शन आ रहा है 1 क्लास का, उसमें नक्शे अमन अमान का बहुत ज़्यादा ख़तरा है, बहुत ज़्यादा ख़तरा है। आज तो सिर्फ 1255 वोट का इलेक्शन था, उस वक्त 4500 के तकरीबन वोट हैं, उनका मामला बड़ा गड़बड़ होगा। तो हमें और शहर को और गुजरांवाले के जो चैम्बर ऑफ कॉमर्स के वोटर और मेंबरान हैं, इनकी हिफाजत की जाए, इनके मामला सीधे किए जाएँ, इनको कम से कम तहफ़्फ़ुज़ फ़राहम किया जाए। वो एप्लीकेशन इंशाअल्लाह ताला हमने डिप्टी कमिश्नर साहब को दे दी है। और मैं समझता हूँ जो यहाँ पर शाम को हुआ गुजरांवाला चैम्बर ऑफ कॉमर्स की बिल्डिंग में और उसके बाहर जो लाठी चार्ज हुआ, वहाँ पर सैकड़ों की तादाद में गुंडों ने चैम्बर पर हमला करने की कोशिश की। उसके हमने अपना नज़र रखते हुए हमने डिप्टी कमिश्नर साहब को कहा है कि ये कम से कम यहाँ पर कम से कम 1 हफ़्ते के लिए 144 का ज़रूर यहाँ पर इनकाद होना चाहिए, क्योंकि किसी भी वजह से किसी बड़ा हादसा हो जाए तो फिर कल चैम्बर ऑफ कॉमर्स या चैम्बर के अदारे या फाउंडर ग्रुप या किसी ग्रुप ने उसकी ज़िम्मेदारी नहीं माननी। बहुत शुक्रिया जी। सर, इलेक्शन कमीशन ने आज जो रिजल्ट्स जारी किए हैं उनके बारे में आपका क्या मौक़िफ़ है? क्या आप उनको तस्लीम करते हैं या उन नताइज को आप नहीं मान रहे? इलेक्शन कमीशन बरसरे इक़्तिदार ग्रुप का अपने बनाया हुआ कमीशन है, उसमें अपोजिशन पार्टी के किसी एक बंदे को भी नहीं डाला गया। हालांकि होना ये चाहिए कि अगर 3 इलेक्शन कमीशन के मेंबर बनने हैं तो कम से कम एक बंदा जो है वो अपोजिशन पार्टी से लिया जाए और 2 चलें कम से कम आप बरसरे इक़्तिदार पार्टी से ले लिए जाएँ। तीनों बंदे जो हैं वो बरसरे इक़्तिदार ग्रुप पार्टी के हैं। जो उन्होंने इलेक्शन कराने के बाद जब झगड़ा शुरू हुआ तो वो अपना आराम से उन्होंने सामान समेटा, अपने दस्तखत किए और कागज़ देकर चले गए। मैं नहीं समझता कि एक इलेक्शन कमीशन जब है ही अपना ऑफिस का है तो उसमें हम लोग उसके नतीजा क्यों मानेंगे। यूनुस अंसारी साहब, आप भी आज आपने एहतजाज किया, अपने साथियों समेत आप मौजूद थे, उस वाक़े की क्या तफसीलात हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं आज का जितना इवेंट हुआ है इसके ऊपर पूरे शहर के और इंतज़ामिया को ये बताना चाहता हूँ कि शहर का अमन अमा ख़राब हो रहा है, और इंतज़ामिया को कहता हूँ कि ये इलेक्शन तो होते रहते हैं, इलेक्शन फिर हो जाएंगे, लेकिन
یہ انسانی جان جو ہے یہ قیمتی ہیں. تو آج آپ لوگوں نے میڈیا والوں نے دیکھا, سب لوگوں نے دیکھا کہ کچھ بھی ہو سکتا تھا. تو میں انتظامیہ سے کہتا ہوں کہ یہ الیکشن کو فوری طور پہ ابھی پوسٹ پون کریں, اور جو آج غنڈہ گردی ہوئی ہے, جس طرح یہ اس طرح الیکشن نہیں ہوتے. ہم نے ساری عمر الیکشن ہی دیکھے ہیں, الیکشن کروائے بھی ہیں, الیکشن لڑے بھی ہیں, لیکن اس طرح کی غنڈہ گردی اور بے ایمانی سے الیکشن ہوتے ہی نہ ہونے چاہیے. تو انشاءاللہ تعالیٰ اب یہ سلسلہ آگے چلے گا. یہ چیمبر کا دفتر انشاءاللہ تعالیٰ اس کو ہم آزاد کرائیں گے, اور انشاءاللہ تعالیٰ یہ میرے دوست اور میرے شہر کے لوگ یہ سن لیں کہ یہ الیکشن اب اتحاد فاؤنڈر کے لوگ ہی ادھر بیٹھیں گے انشاءاللہ تعالیٰ. میرا یہ ساری قوم سے, گجرانوالہ کی قوم سے یہ وعدہ ہے کہ انشاءاللہ تعالیٰ میں تو اس تک دیر تک مطلب میرے اوپر نیند حرام ہے, اور انشاءاللہ تعالیٰ یہ الیکشن انشاءاللہ تعالیٰ نل انوائٹ ہوگا اور دوبارہ الیکشن ہوگا, اور انشاءاللہ تعالیٰ ہم جیتیں گے. بڑی مہربانی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں یہ سمجھتا ہوں کہ جب میں بھی کاؤنٹنگ میں بیٹھا ہوا تھا, جب کاؤنٹنگ سٹارٹ کی گئی تو پہلے باکس میں کوئی ایسٹیمیٹڈ کوئی نکلے 275 ووٹ کے 270 کے قریب. اس میں ان کے کچھ ہمارے کچھ اور فرق تھا, کوئی تقریباً میرا حال 7-8 ووٹ کا. اس کے بعد اگلا جو باکس کھلا اس میں بھی ایوریج یہ اتنے ہی ووٹ نکلے, اور فرق ہمارا نیچے آ گیا کچھ 4 ووٹ کا. اس کے بعد تیسرا باکس نکلا, اس میں بھی سیم یہی پوزیشن تھی, اتنے ہی ووٹ تھے, آلموسٹ 2-3 کا پلس مائنس ہوگا. اس میں ہمارے 2 پلس ہو گئے ٹوٹل, یعنی کہ اس وقت جو 3 باکس کھلے ان تینوں کی ایک ایوریج تھی اور ہم 2 میں پلس چلے گئے. جب تیسرا باکس کھلا تو جب اس کی کاؤنٹنگ دیکھی تو پتہ چلا جی کہ اس میں جو پہلے باکس کھلے تھے ان سے 100 ووٹ زیادہ اس باکس میں ہے, اور وہ سارے کا سارا ہی اپوزیشن پارٹی کا, یعنی کہ جو برسر اقتدار ہے, جو ہمارے اپوزیشن ہے ان کا, یعنی کہ ایک تو وہ 3 باکسز سے 4تھ باکس جو وہ زیادہ بھی ووٹ نکل آئے, اور وہ زیادہ اگر نکلتے تو دونوں کے اگر مشترکہ ہونے چاہیے تھے. جیسے وہ ٹرینڈ دیکھیں, جب 3 باکس کھلے ہیں تو ووٹر کا ٹرینڈ آپ کو پتہ چل گیا کہ کیا ہے. اور اس 4تھ جو تھا, چوتھا جو باکس تھا, اس میں ایک دم سے ایک تو زیادہ تعداد میں بھی ہو گئے, اور پلس سارے ان کے پلس ہو گئے, جو ایکسٹرا نکلے وہ سارے ان کے نکل گئے. ہم نے وہاں پہ احتجاج کیا کہ ہم اس کو نہیں مانتے, اس باکس میں آپ نے کچھ کیا ہے. CCTV کیمرے لگے ہوئے ہیں. ہمیں الیکشن کمیشن نے کہا جی کہ یہ کاؤنٹنگ ہم کرتے ہیں تو آپ سائن کر کے جائیں. ہم نے کہا جی کہ یہ ایک اب نارمل سی سچویشن ہے, ہمیں آپ CCTV کیمرے پہلے دکھائیں, ہم اس میں دیکھیں کہ ہماری, کیونکہ ہمارا ایک یہ ہوا کہ بریک ہوئی ایک گھنٹے کی, 12:30 سے 1:30 بجے تک کی بریک ہوئی, جس میں کھانا بھی تھا, نماز بھی تھی. اس دوران ہمیں لگتا ہے کہ انہوں نے کچھ کیا ہے. وہی ایک ٹائم تھا جس میں یہ سپیر رہے ہیں, اور ہمارے ایجنٹ جو ہیں وہ نماز کے لیے گئے ہیں, جماعت کے ساتھ انہوں نے نماز پڑھنی تھی. وہ ایک ٹائم تھا جو باکس وہاں پہ پڑے رہے کہ ہم نے ٹرسٹ کیا الیکشن کمیشن کے اوپر, اور باقی جو وہاں پہ کنٹیسٹ کروا رہے تھے. لیکن ہوا ہم نے کہا جی ہمیں CCTV کیمرہ دیکھنے کے بعد اس کو ڈیسائیڈ کریں گے کہ بھئی یہ ٹھیک ہے کہ غلط ہے. جو ہی ہم نے احتجاج کر کے نکل رہے ہیں تو علی اشرف مغل اپنے گنڈوں کے ساتھ وہاں پہ آ گیا, اور وہاں پہ آ کے اس نے مارکٹائی شروع کر دی. عاصم منیر صاحب کو نیچے گرا دیا, ہمارے فارمر پریزیڈنٹ ہیں, ان کے اوپر انہوں نے 5-6 لوگ ان کے اوپر بیٹھ کے ان کو پٹائی کرنی شروع کر دی. مین وائل DSP صاحب آگے, وہ موقع پہ موجود تھے, SHO صاحب موقع پہ موجود تھے, انہوں نے آگے کچھ ہمارے دوستوں نے مل کے ان کو چھڑوایا, انہوں نے ان کو زدوکوب کیا, ان کو دھمکیاں مار دینے کی دی, ان کا گلا دبایا. تو بہرحال وہ جب انتظامیہ پاس کھڑی تھی, انتظامیہ نے آ کے ان کو چھڑایا, تو پھر کافی دیر تک ہم لوگ بیٹھے رہے. ابھی بھی دیکھیں کہ رات کے 2:30 بج گئے ہیں اور ہم لوگ یہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں. ہم نے درخواست دے دی ہے اپنے یہاں پہ جو متعلقہ SHO اس کو کہ بھئی ہماری FIR کاٹے. اب انہوں نے پرومس کیا ہے, گئے ہیں, ویٹ کر رہے ہیں یہاں پہ بیٹھ کے کہ کب وہ آ کے دیتے ہیں تو کب ہم جاتے ہیں. دوسرا یہ ہے کہ ہم انشاءاللہ تعالیٰ اس کا احتجاج بھی ریکارڈ کروا رہے ہیں, اور ہم اپنے رائٹ کے لیے جو ہمارا قانونی حق ہے, ہم نہ DGTO کے پاس بھی اسلام آباد اس کو لے کے جائیں گے. جیسے آپ کو رانا صاحب نے بتایا کہ ہم DC صاحب کو تو ہم نے ریکویسٹ کی ہے, دے دیا ہے اپنی درخواست, اور ہم اس کو انشاءاللہ منڈے کو DGTO صاحب کے پاس بھی جائیں گے. تھینک یو.